अस्सलाम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ एक न्यू नॉवेल शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगा। ये नॉवेल कुछ अलग टाइप का है, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अपना नॉवेल स्टार्ट करते हैं। मम्मी प्लीज़, ये सब मेरे लिए मुमकिन नहीं है, आप क्यों नहीं समझती? हाशिब तंग आ चुका था रोज़ रोज़ के इस मिसाइल से। बेटा हम तो समझ ही लेंगे, मगर अफसोस कि तुम नहीं समझ रहे। हाशिब ये एक नहीं दो जानों की पूरी ज़िंदगी का मामला है। वो बेचारगी से बुरी थी, जवान औलाद थी ना, बस मुंह से ही कह सकती थी, हाथ नहीं उठा सकती थी। जी इसीलिए कह रहा हूँ उनकी ज़िंदगी मत बर्बाद करें। मैं उन्हें वो मुकाम नहीं दे सकता जिसकी आप लोग उम्मीद लगाकर बैठे हुए हैं। वो उन्हें हर मुमकिन तरीके से इस फैसले से हटाना चाहता था। ठीक है, कल को अगर उनकी ज़िंदगी बर्बाद हुई तो तुम्हें किसी किस्म की कोई मलामत नहीं होनी चाहिए, ना ही उनसे कभी राब्ता रखना। अब की बार शगुफ्ता का लहजे में सख्ती दर आई थी। मम्मी आप क्यों नहीं समझ रही? पापा आप ही इन्हें समझाएं। आखिर क्यों आप लोग नहीं समझ पा रहे? वो मेरे लिए अभी भी सारिम की बीवी है। बीवी नहीं बेवा, तसी कर लो। असवन साहब जो कब से बेड पर खामोश बैठे माँ बेटे की गुफ्तगू सुन रहे थे, हाशिब को टोक कर बोले थे, पापा मैं कभी उसे बीवी की हैसियत से नहीं देख सकता। ये मेरे लिए डूब मरने की बात है कि अपने भाभी से मैं शादी कर लूँ। मैं कल को सारिम को क्या मुँह दिखाऊंगा? वो समझ नहीं पा रहा था वो कैसे उन्हें समझाए। अब्रा को उसने हमेशा भाभी की हैसियत से ही देखा था। अभी 4 साल ही तो हुए थे सारिम की शादी को। हालांकि वो उससे छोटा था, मगर फिर भी हाशिब ने ज़बरदस्ती उसकी शादी पहले करवा दी थी। वो अभी शादी के झंझट में पड़ना नहीं चाहता था और माँ के इसरार पर उसने आखिर सारिम की करवाने का फैसला किया था। अब्रा उससे उम्र में छोटी थी, सारिब के साथ खुशगवार जिंदगी गुजार रही थी कि एक कार हादसे में सारिब ने उन सबको छोड़ गया था। सारिम और हाशिब दो ही भाई थे। ये सदमा उन सबको हिलाकर रख गया था। सारिम अपने पीछे प्यारी सी बीवी और बेटी अनाया को छोड़ गया था। अभी वो उन हादसे से संभल नहीं थे कि शगुफ्ता और अब्रा के माँ बाप ने रजामंदी लेकर हाशिब और अब्रा का निकाह करना चाहा था। वो किसी तौर पर अब्रा को इस घर से जाने नहीं देना चाहते थे, और अगर कल को उसकी बीवी बच्चे रुल गए तब क्या मुँह दिखाओगे? बेटा ये मोइब नहीं है, मायूब होता तो सोचो, हमारा मजहब हमें इसकी इजाज़त देता। शगुफ्ता ने सहल अंदाज में समझाया। और सानिया उसका क्या बनेगा? हाशिब ने अपनी मंगेतर का नाम लिया था। उनकी मंगनी को 7 साल हो चुके थे, मगर दोनों के शादी के बंधन में बंधने का कोई तैयार नहीं थे। सानिया हाशिब की चचाजाद थी तो वो उसकी बेहतरीन दोस्त, मगर ज़रूरी नहीं होता जो बेहतरीन दोस्त हो वो बेहतरीन शरीक सफ़र भी हो। हाँ, अच्छा शरीक सफ़र बेहतरीन दोस्त बन सकता है। उनकी दोस्ती को देखते हुए उनके वालिदैन ने उनकी मंगनी का इरादा किया था। दोनों की ज़िंदगी में कोई और नहीं था, लिहाजा उन्हें एतराज़ नहीं था, मगर इस मंगनी के बावजूद दोनों की एक दूसरे के लिए वो फीलिंग्स पैदा नहीं हो सकी थी जो इस रिश्ते का तकाजा थी। यही वजह थी कि वो दोनों इस रिश्ते को लटका रहे थे। उसे कोई एतराज़ नहीं। सबसे पहले मैंने उससे ही बात की थी। शगुफ्ता की बात के बाद अब उसके लिए फरार की कोई राह ही नहीं रही थी। मुझे कुछ टाइम दें, मैं सोचकर जवाब दूंगा। आखिर वो हार मानते हुए कुछ मसाबत जवाब देकर उठा था। शगुफ्ता के लिए यही बहुत था। अल्लाह तुम्हें दोनों जहानों की खुशियाँ दे, उन्होंने उसके सर पर हाथ प्यार करते हुए कहा था। वो सर झटक कर कमरे से बाहर चला गया। तुम्हें वाकई कोई इशू नहीं? अगले दिन वो ऑफिस से निकलकर सानिया से रेस्टोरेंट में मिलने आया था। रात में ही उसने सानिया को मैसेज करके कहा था कि तुमसे ज़रूरी मिलना है, लिहाजा शाम में कहीं बाहर मिल लो मुझसे। सानिया ने फ़ौरन ही हामी भरते हुए टाइम बता दिया था और अब वो दोनों आमने सामने बैठे थे। हाशिब ने अपने फैसले का दारोमदार उस मुलाकात पर रखा हुआ था। नहीं, क्या तुम्हें मुझसे कोई तूफ़ानी मोहब्बत कभी भी रही है, या मुझे तुमसे रही है? क्या कभी हमने साथ जीने मरने की कस्में खाई हैं? कम ऑन हाशिब, हमारा आपस में जज्बाजियत का कोई भी रिश्ता नहीं है। हम 7 साल बाद भी बस अच्छे दोस्त हैं। उससे बढ़कर कभी ना तुमने कुछ महसूस किया है और ना ही मैंने। क्या मैं गलत कह रही हूँ? वो अपनी बातों से उसका फैसला मुश्किल बना रही थी। नहीं, मगर यार मैं अब्रा को वो मकाम नहीं दे सकता। ये सोच कर ही अजीब सा लगता है कि वो और मैं, उफ, कहाँ फंसा दिया तुम लोगों ने मुझे। वो सर हाथों पर रखकर बेबसी से बोला था। देखो हाशिब, अगर तुम सिर्फ इंसानियत के हवाले से सोचो तो ये फैसला कभी भी मुश्किल नहीं लगेगा। तुम्हारी ज़िंदगी में कोई ऐसी लड़की नहीं जिसकी वजह से तुम उसे इनकार करो। तुम्हें कभी ना कभी तो शादी करनी ही है, तो अब्रा क्यों नहीं? हाशिब, हम अपनी सारी ज़िंदगी सिर्फ अपने लिए गुजारते हैं, मगर अल्लाह बहुत कम ऐसे लोगों को चुनता है जो दूसरों के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। क्या तुम्हें ये सोचकर खुशी नहीं हो रही कि अल्लाह ने तुम्हें ऐसे मुकाम के लिए चुना है? अच्छा अब्रा को छोड़ो, अनाया का सोचो। यार खाला और चाचा से बढ़कर कोई भी अपने बहन भाई की औलाद को मोहब्बत नहीं दे सकता, मगर सिर्फ तब जब वो खुद शादीशुदा ना हो। इसीलिए तो लड़की की मौत के बाद उसकी बहन से लोग बहन के शौहर की शादी करवा देते हैं। जो दर्द महसूस कर सकती है
उन बच्चों के लिए वो कोई और नहीं करता। और इसी तरह चचा भी, फर्ज करो जिसे तुम कह रहे हो अब्रा की कहीं और शादी करवा दें और अनाया को तुम अपने साथ रख लो, तो क्या कल को तुम्हारी बीवी उसे रख लेगी? आज को तुम्हारे बच्चे नहीं आज तो तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, कल को जब वो होंगे अनाया हमेशा तुम्हें और तुम्हारी बीवी को खटकेगी। क्या तुम अपनी औलाद की ज़रूरतों को पशे पुस्त डालकर उसकी ज़रूरतें पूरी करोगे? नहीं हाशिब, ऐसा कभी नहीं हो सकेगा। अपनी औलाद के आगे किसी की औलाद नज़र नहीं आती, लिहाजा बेवकूफ़ी मत करो, अबरार से निकाह कर लो। सानिया ने रसानियत से उससे हर पहलू न सिर्फ दिखाया बल्कि अच्छी दोस्त बनकर समझाया भी। ठीक है, जहाँ तक अनाया की बात है तो मैं ये शादी कर लेता हूँ, लेकिन क्या अबरा के साथ ही नाइंसाफ़ी नहीं होगी? मैं उसे और वो मुझे कल को मुकाम ना दे सके तो सोचो ये रिश्ता कितना अबनॉर्मल होगा। वो सारिन से बहुत मोहब्बत करती थी सानिया। हाशिब ने एक नया मसला बयान किया। सानिया उसकी बात पर होले से मुस्कुराई। हाशिब, वो बहुत अच्छी बीवी थी और हर अच्छी बीवी अपने शौहर से मोहब्बत करती है, लेकिन अगर अल्लाह ने औरत के दिल में सिर्फ एक शख्स की मोहब्बत रखनी होती तो वो कभी दूसरी शादी का हुक्म नहीं देता। हाशिब, एक औरत को हमेशा मर्द के सहारे की ज़रूरत होती है। वो अभी तो नहीं, मगर कुछ अरसे में ज़रूर तुमसे मोहब्बत करने लग जाएगी। औरत बहुत हसास होती है, उसे जिस समट मोड़ोगे मुड़ जाएगी। अपनी मोहब्बत में मुब्तला करोगे, कर लेगी। वो सिर्फ एहसास और तवज्जो चाहती है, तभी तो धोखे भी खा लेती है। फ़र्ज़ करो हम उसकी शादी कहीं और भी कर दें, तो क्या गारंटी है कोई और उसे वो तवज्जो और मोहब्बत दे पाए? क्या पता सारिम के हवाले से उसे ताना दे, ज़बरदस्ती सारिम की मोहब्बत उसके दिल से खरोच कर मिटाने की कोशिश करे। अगर अभी वो सारिम की याद से नहीं निकलती तो तुम तो उसके भाई हो, तुम उसे स्पेस दोगे सारिम की याद को दिल से एक कोने में बंद करने की। तुम कभी उसे ताना नहीं दोगे, बल्कि उसकी कैफियत को ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकोगे। और वैसे भी वो अभी जितनी भी कम उम्र सही, मगर कोई कुंवारा उसे नहीं अपनाएगा, और जो अपनाएगा वो कुछ बच्चों का बाप या फिर औलाद के हुसूल के लिए उसे शादी करेगा। क्या किसी की औलाद पालते उसे अनाया याद नहीं आएगी? ये जुल्म उसके साथ मत करो, अपनी ही औलाद पालने दो उसे। सिर्फ कुछ लम्हों के लिए खुद को उसकी जगह रख कर सोचो। हाशिब, वो तुमसे भी कहीं ज़्यादा मजबूर है, उसकी मजबूरी को उसका कसूर मत बनाओ। और जहाँ तक मोहब्बत की बात है तो अल्लाह पर छोड़ दो, जब वो तुम दोनों में महरम रिश्ता बनाएगा तो तुम दोनों के दिलों में मोहब्बत भी बेदार कर देगा। ये रिश्ता ही ऐसा है, अपना आप मनवा कर ही दम लेता है। सानिया ने होले से मेज़ पर रखे उसके दाएं हाथ पर अपना हाथ रखकर उसे हौसला दिया, और हाशिब को उस लम्हे उसकी दोस्ती पर बेहद फ़ख्र महसूस हुआ। अच्छे दोस्त वाकई अल्लाह के इनाम होते हैं। किस बेहतरीन अंदाज में उसने इस रिश्ते के लिए हाशिब को कायल किया था, ये सिर्फ वही कर सकती थी। और हाँ, मेरी फ़िक्र मत करो, जानते हो ना मुझे अभी करियर बनाने का जुनून सवार है। मेरा इंग्लैंड के एक फैशन डिज़ाइनिंग स्कूल में एडमिशन हो गया है। अपना हाथ हटाते हुए उसने मुस्कुराते हुए हाशिब को देखा। वाओ, दैट्स ग्रेट। हाशिब जानता था उसे फैशन डिज़ाइनर बनने का कितना शौक है। आई एम सो हैप्पी फॉर यू। हाशिब ने सच्चे दिल से अपनी खुशी का इजहार किया था। आई नो, इसीलिए सबसे पहले तुम्हें ही बताया है। 2 साल का कोर्स है, बीच में चक्कर लगाऊंगी और उम्मीद करूंगी कि जब जब आऊँ तुम्हें और अब्रा को एक नॉर्मल रिलेशनशिप में देखूं। हाशिब, हमारे पास ज़िंदगी में नेकी करने के मौके बहुत कम आते हैं, उन्हें अंदेशों की नज़र नहीं करना चाहिए। संजीदगी से कहते उसने हाशिब की जानिब देखा था। ओके मैडम, आप काफ़ी हद तक कायल कर चुकी हैं मुझे। हाशिब ने उस पर से नज़र हटाकर हंसते हुए गोया उसे मुताला किया था। शुक्र। हाशिब को लगा अब फैसला करना इतना मुश्किल नहीं होगा। और फिर एक हफ्ते में ही अब्रा और हाशिब का निकाह हो गया था। निकाह वाले दिन जहाँ अब्रा बहुत मुस्तरिब थी, वहीं हाशिब भी बेहद डिस्टर्ब था। फैसला तो कर लिया था, मगर इस बंधन को कब तक निभा पाएगा भी नहीं। इस लम्हे वो कोई भी फैसला करने की पोजीशन में नहीं था। अब्रा एक हफ्ते पहले ही अपनी माँ के घर चली गई थी और आज निकाह के दिन वापस उसी घर में आई थी जहाँ कुछ साल पहले सारिम के दुल्हन की हैसियत से आई थी। इस तमाम अरसे में उसकी हाशिब से ना कोई बात हुई थी, ना ही आमना सामना हुआ था। हाशिब अच्छे मिजाज का था, अब्रा उसकी एक ही भाभी थी, लिहाजा हंसी मजाक भी कर लेता था। मगर सारिम की डेथ के बाद वो एक सेकंड के लिए भी अब्रा के पास नहीं आया था। पहले तो वो खुद इतनी निढाल थी कि कुछ होश ही नहीं था, और फिर इद्दत में होने की वजह से हाशिब उसके पास नहीं आया था। हाँ, अनाया का ख्याल वो पहले से कहीं ज़्यादा रखने लग गया था। पहले भी अनाया में उसकी जान थी, और अब तो जब जब उसे देखता था भाई बुरी तरह याद आता था। इतने दिनों से खुद को समझाने के बावजूद वो खुद में हिम्मत नहीं कर पा रहा था कि अब्रा का सामना करे, जिसे कुछ देर पहले ही उसके कमरे में पहुंचाया जा चुका था। छत पर इधर उधर टहलते न जाने कितने सिगरेट्स उसके पाँव की नोक तले मसल गया था, वो नहीं जानता था। रात के 3 बज चुके थे, वो अभी तक वहीं खड़ा था। हाशिब, कंधे पर ना सिर्फ हाथ आकर ठहरा था, बल्कि असफन साहब की आवाज़ ने भी उसे बुरी तरह चौंकाया था। मुड़कर नहीं देखा।
फैसला कर लिया है तो इस पर अमल करने की हिम्मत भी कर लो। डैडी, ये सब बहुत मुश्किल लग रहा है। आवाज़ में बेहद थकावट थी, जैसे पता नहीं कितने मीलों का सफ़र करके आया हो। बेटा, ज़िंदगी में बहुत से सफ़र मुश्किल होते हैं, तब तक मुश्किल होती है जब तक हम उन्हें करने में हामी नहीं भरते हैं। जब एक मर्तबा हिम्मत पकड़ लो अमल पीरा करते हुए, तो सब मुश्किलें आसानियों में बदल जाती हैं। हम सब के लिए ये फैसला आसान नहीं था। आज कदम कदम पर सारिम का चेहरा मेरे सामने आया। उसके कंधे पर हाथ रखे वो बामुश्किल अपनी आंखों में उमड़ते आंसुओं को पीछे धकेल रहे थे। देखो बेटा, कुछ दिन लगेंगे हमें इसकी हैसियत किसी और तरह से कबूल करने में, मगर फिर रफ्ता रफ्ता आदी हो जाएंगे। और तुम्हें पता है, वक्त बहुत बड़ा मरहम होता है। हाँ, ये जाने वाले को उसकी तकलीफ को ख़त्म तो नहीं कर सकता, मगर इसकी शिद्दत को कम ज़रूर कर देता है। हम भी वक्त गुजरने के साथ साथ इतने बहुत से तकलीफ़ों से निकल आएंगे, मगर इसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी। हम गम को जितना खुद पर तारी करते हैं, वो हमें उतना ही खौफज़दा करता जाता है। एक मर्तबा उसकी आंखों में आंख डालकर देख लो तो ये आंखें मूंद कर अपने रास्ते चल पड़ेगा। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि हर चीज़ नॉर्मल अंदाज में लो, हाँ, मगर जो चीज़ों को नॉर्मल करने की कोशिश करो, और ये कोशिश तभी हो सकती है जब तुम खुद को हिम्मत करके कदम आगे बढ़ाओगे। वहीं खड़े रहोगे तो आहिस्ता आहिस्ता बहुत रह जाओगे। तुम्हारा अब उससे ऐसा रिश्ता जुड़ चुका है जिसमें उसे तुम्हारे मॉरल सपोर्ट हर दूसरे रिश्ते से कहीं ज़्यादा चाहिए। तुम आहिस्ता आहिस्ता उसे एतमाद दोगे तो वो भी उस ट्रांस से निकल आएगी और तुम भी एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकोगे। अब ये तुम पर है, तुम कितनी जल्दी उसे एतमाद देते हो। असफन साहब के धीमे लहजे में छुपी सच्चाइयाँ उससे बहुत कुछ बावर करवा रही थी। वो समझ नहीं पा रहा था, जहन था कि उलझता जा रहा था। मैं कोशिश करूँगा, उन्हें तसल्ली देने के लिए वो सर झुकाकर बोला था। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। अब अपने कमरे में जाओ, अनाया हमारे पास है। उन्होंने उसके कंधे को थपथपाया और वापस नीचे की जानिब बढ़ गए थे। हाशिब भी एक गहरी सांस खींचकर नीचे की जानिब आया। कमरे के आगे रुक कर भी वो कितने लम्हे सोचता रहा कि अंदर बढ़े या नहीं। आखिर हिम्मत करके दरवाजे की नॉब घुमाई। कमरे में सिर्फ नाइट बल्ब की रोशनी थी। दरवाज़ा बंद करके कुछ लम्हे उसे माहौल से मानूस होने में लगे। बेड पर नज़र गई तो वो खाली था। नज़र घुमाकर नीचे कारपेट पर देखा। अबरा कुशन रखे सीने से पांव तक कपड़ा लपेटे सोए हुए नजर आई। ना जाने सोई थी या जाग रही थी। हाशिब का ना चाहते हुए भी दिमाग घूम गया था। उसे इससे दुख ये नहीं था कि उसने पहले दिन ही हाशिब का फासला रखा है। उसे इस बात का दुख था कि वो इस हद तक घिरा हुआ समझती है उसे, कि वो अबरा को अपने रिश्ते का ताउन यूं करेगा कि उसे ज़मीन पर लेटने को कहेगा। ठीक है, वो दोनों अभी इस रिश्ते को मानने को तैयार नहीं थे, मगर इतनी इंसानियत तो उसमें थी कि अपनी ना सही सारिम की बेवा होने के नाते वो उसका इस तरह का बुरा सलूक कभी भी नहीं रिवा रख सकता था। तनी हुई रगों को ढीला छोड़ दे वो आहिस्ता से आगे बढ़ा। उसके करीब आकर रुका तो पलकों में वाज़ा अड़ताश नजर आया था। मैं जानता हूँ कि आप जाग रही हैं, लिहाजा फिजूल की एक्टिंग बंद करें। यहाँ से उठकर ऊपर बेड पर लेटे। ना चाहते हुए भी उसका लहजा गुस्सैला हो गया था। वो डरते डरते उठकर बैठी। क्या सोचकर आप यहाँ लेटी हैं? हमने कभी घर की मुलाजमा को नीचे नहीं सोने दिया। क्या आपको ख्याल में मैं आप ऐसे सोने का कहूँगा? उसका बाजू पकड़कर उसे अपने मुकाबिल खड़ा किया था, जिसकी नज़रें झुकी हुई थी। लॉन के जदीद तराश खराश के लाइट पिंक प्रिंटेड सूट में मीठे मीठे मेकअप के साथ भी वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। हाशिब को पहले से ही उसकी खूबसूरती का अंदाज़ा था, मगर सिर्फ एक भाभी की हैसियत से वो उसे सराहता था। अब तो रिश्ता ही बदल गया था। खुद वो शिकनज़दा शलवार कमीज़ में तने हुए आसाब लिए उसे घूर रहा था। मैं वो घबराहट में वो हकलाकर बस इतना ही कह पाई थी, आप यहाँ नहीं सोना चाहती? हाशिब ने उसकी बात मुकम्मल की। उसने थूक निगलकर होले से सर हिलाया। फिर मेरी हेल्प करे, मैं साथ वाले रूम से सोफ़ा कम बेड लेकर आता हूँ। उस साइड पर वॉल खाली है, वहाँ रख देता हूँ, आप इस पर लेट जाएं। इसकी मुश्किल आसान करते उसने फ़ौरन हल बताया था। बहरहाल वो खुद भी अभी ज़हनी तौर पर उलझा हुआ था। उसे भी यही बेहतर लगा। ठीक है, होले से सर हिलाकर उसने चादर बेड पर रखी। हाशिब के साथ दूसरे कमरे से सोफ़े कम बेड को बेड के दाएं जानिब वाली दीवार के साथ रखा था। जब तक आप अपने मसाइल खुद अपने मुंह से बयान नहीं करोगे, लोग उन्हें नहीं समझते हुए भी नहीं समझ पाते। जो ही वो उसके करीब से गुजरकर चादर बेड से उठाने बड़ी थी, हाशिब की आवाज़ पर लम्हे भर को चादर थामता हाथ रुका था। कोई भी जवाब दिए बिना वो आहिस्ता से अपनी जगह पर जाकर लेट गई। हाशिब भी नज़रें फेर कर वॉशरूम में घुस गया था। एक खामोश मुआहदा दोनों के दरमियान हो गया था, एक दूसरे की ज़िंदगी में दखल ना देने का, और दोनों बाखूबी उस पर परकारबंद थे। अनाया एक वाहिद हस्ती थी जिसकी खातिर दोनों एक दूसरे से थोड़ी बहुत बातचीत कर लेते थे, नहीं तो कभी कभी कई दिन गुजर जाते थे। अबरा हाशिब को मुखातिब नहीं करती थी।
ہاں مگر اس کے تمام کاموں کی ذمہ داری اس نے اپنے کندھوں پر لے رکھی تھی۔ اسفند صاحب اور شگفتہ بیگم چاہتے ہوئے بھی کچھ نہ کہہ پا رہے تھے۔ ان دونوں کو اس طرح ایک دوسرے سے کٹے کٹے دیکھ کر ان کے دل دکھتا تھا، مگر یہ سوچ کر چپ رہتے تھے کہ اللہ نے ان کے نصیب ملائے ہیں تو کبھی نہ کبھی دل بھی ملا ہی دے گا۔ بس ہر لمحہ ان دونوں کے لیے دعا گو رہتے تھے۔ حاشب نے اصرار کر کے عنایا کو اب اپنے کمرے میں سلانا شروع کر دیا تھا۔ جب عنایا سو جاتی تب ابرا آہستہ سے اٹھ کر اپنے مقرر کی ہوئی جگہ پر لیٹ جاتی۔ حاشب بھی تب تک ادھر ادھر کے کام نپٹاتا رہتا تھا۔ جیسے ہی ابرا اٹھتی وہ عنایا کے پاس بیڈ پر جا کر لیٹ جایا کرتا تھا۔ اس رات بھی یہی ہو رہا تھا۔ ابرا عنایا کو کہانی سناتے اسے چھوٹی موٹی باتیں کر رہی تھی، جبکہ حاشب بیڈ کے پاس رکھی رگ پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کرنے میں مصروف تھا۔ ماما، بابا کہاں ہے؟ عنایا کے سوال پر جہاں ابرا ساکن رہ گئی تھی وہیں حاشب کے ٹائپ کرتے ہاتھ تھم گئے تھے۔ عنایا اب پورے جملے نہ صرف بولتی تھی بلکہ بہت زیادہ باتونی تھی۔ ایک وہی تو تھی جس کی وجہ سے اس گھر میں رونق لگی رہتی تھی۔ ماما، بابا کہاں ہیں؟ عنایا نے پھر وہی سوال دہرایا۔ چند گرم قطرے اس کی آنکھوں سے بہے۔ پتہ نہیں عنایا۔ اچھا وہ فوری والی سٹوری سناؤں؟ اس نے بات پلٹنی چاہی تھی۔ بابا، آپ کیا کر رہے ہیں؟ عنایا اب کی بار اٹھ کر حاشب سے مخاطب ہوئی تھی۔ حاشب نے گردن موڑ کر قریب سے آنے والی آواز کو سنا۔ وہ اب بھی حیرت زدہ تھا۔ کل تک اسے چاچو کہنے والی آج بابا کہہ رہی ہے۔ کم حال ابرا کا بھی نہیں تھا، وہ بھی گنگ اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ آپ نے اسے کہا ہے یہ سب کہنے کو؟ اس کی آواز صدمے سے بھرپور تھی۔ نہیں میں۔ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں آپ یہ سب کر کے؟ نہ جانے اسے کس بات کا غصہ تھا۔ شٹ اپ! نہ تو میں نے عنایا کو ایسا کہنے کو کہا ہے اور نہ ہی میں کچھ ثابت کرنا چاہتا ہوں۔ غصے سے اسے جھاڑ پلا کر سہمی ہوئی عنایا کو ہاتھ بڑھا کر اپنے پاس کیا، جو حاشب کو اور ابرا کی تکرار سے پریشان ہو گئی تھی۔ عنایا، آپ کو کس نے کہا مجھے بابا کہو؟ حاشب نے پیار بھرے مدھم لہجے میں اس سے پوچھا تھا۔ مجھے پتا ہے آپ میرے بابا ہیں، وہ اپنی بات پر زور دے کر بڑے دانشمندانہ انداز میں بولی تھی۔ وہ تو میں ہوں، لیکن کسی نے تو کہا ہوگا نا، جلدی سے میرے کان میں بتاؤ، وہ سرگوشی بھرے انداز میں بولا تھا۔ دادو نے، اس نے بھی منہ کے قریب ہاتھ رکھ کر کہا۔ حاشب کی طنزیہ نظر ابرا پر اٹھی تھی جو انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ نظر ملنے پر زاویہ بدلا۔ مگر عنایا کے بابا تو سارے بابا تھے، آپ کو یاد ہے نا؟ حاشب نے گویا اسے تسبیح کی تھی۔ نہیں، دادو کہتی ہیں وہ ڈیڈ تھے۔ ڈیڈ ہمیشہ ساتھ نہیں رہتے، لیکن بابا ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں۔ عنایا کی بات پر اب مزید حاشب کے پاس کچھ اور کہنے کی گنجائش نہیں تھی۔ وہ لب بھیج کر رہ گیا۔ پھر ایک نظر بیڈ پر بیٹھی ابرا پر ڈالی جو خاموش بیٹھی زمین کو گھور رہی تھی۔ بغیر تحقیق کے کوئی بات نہیں کہنے چاہیے، شاید آپ جیسے لوگوں کے لیے ہی کہا گیا ہے۔ لیپ ٹاپ ایک سائڈ پر رکھ کر عنایا کو اپنی گود میں بٹھاتے وہ اسے طنز کرنے سے باز نہیں آیا تھا۔ ابرا ایک تیکھی نظر اس پر ڈال کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اگلے دن صبح وہ ماں سے شکوہ کیے بنا نہ رہ سکا تھا۔ صبح آفس جاتے ہوئے ناشتے کی ٹیبل پر وہ، اسفند صاحب اور شگفتہ بیگم ہی تھے۔ عنایا اور ابرا دونوں ابھی سو ہی رہی تھیں۔ آپ نے عنایا کو کہا تھا مجھے بابا کہنے کو؟ اس کی شکوہ کنہ نظریں ماں پر تھیں۔ ہاں تو کیا ضروری ہے؟ اس نے الٹا سوال کیا تھا۔ ہاں بہت ضروری ہے، وہ ابھی بچی ہے اور اسے ہر مقام پر ماں اور باپ دونوں کی ضرورت محسوس ہوگی۔ ابھی اس کے ذہن کو الجھانے سے بہتر نہیں کہ فی الحال اسے یہ یقین دلایا جائے کہ تم ہی اس کے باپ ہو۔ جب بڑی ہوگی تب حقیقت اس کو بتا دیں گے، لیکن ابھی اس کے ذہن اذیت دینے سے کیا ضرورت ہے؟ اسے بچی سمجھ کر ٹریٹ کرو۔ اس سب میں اس کا کوئی قصور نہیں۔ پتہ ہے کل مجھے کیا کہہ رہی تھی؟ کہنے لگی، ممی مجھے پارک لے کر گئیں تو بہت سے بچے اپنے بابا کے ساتھ آئے ہوئے تھے۔ دادو، میرے بابا کون ہیں؟ وہ مجھے پارک کیوں نہیں لے کر جایا کرتے؟ ممی اور دادو ہی کیوں لے کر جاتے ہیں؟ اب خود ہی سوچو، میں اس کی محرومی کو دو چند کرتی اور کہتی تمہارا باپ منو مٹی تلے سو رہا ہے، وہ کیسے تمہیں لے کر جائے؟ بات کرتے کرتے ان کی آواز رند گئی تھی۔ اوفو ممی، میں نے یہ تو نہیں کہا بس آپ سے کہ آپ روئیں، بس ویسے ہی پوچھا تھا۔ آپ تو کہہ کر سائڈ پر ہو گئی ہیں اور اس کی ماں سے مجھے ڈانٹ پڑ گئی۔ اپنے لہجے کو شرارتی بناتے ہوئے اس نے ماں کو دکھ سے نکالنے کی کوشش کی تھی۔ ڈائننگ ہال میں جانب آتی ابرا یہ سب گفتگو سن کر دروازے پر ہی کھڑی ہو گئی تھی۔ کوئی بات نہیں، بیوی کی پہلی ڈانٹ ہے، انجوائے کرو۔ اسفند صاحب کی بات پر وہ بس ایک لمحے کو انہیں دیکھ کر رہ گیا۔ شگفتہ اور اسفند صاحب دونوں مسکرا رہے تھے۔ اسے لفظ بیوی سے بہت عجیب لگا تھا۔ ابرا بھی خاموشی سے پلٹ گئی۔ نہ جانے دونوں کو دلوں میں کیا تھا۔ تمہیں ذرا بھی اپنی ذمہ داری کا احساس ہے؟ وہ جو آفس سے آنے کے بعد لاؤنج میں صوفے پر بیٹھا مزے سے 8 بال پول کھیلنے میں مصروف تھا، شگفتہ کی بات سننا چاہتے ہوئے بھی اپنا گیم بند کر کے ان کی جانب متوجہ ہونا پڑا۔ اب مجھ غریب نے کیا کر دیا؟ سرد آہ بھر کر وہ سیدھا بیٹھا، بیچاری سی صورت بنا کر پاس بیٹھی ماں کو دیکھا تھا۔ دو جانیں اب تم سے منسوب ہیں، ان کے کپڑے لتے کی کوئی ذمہ داری تم پر ہے کہ نہیں؟
माँ की बात पर उसे एहसास हुआ कि शादी को 2 माह बीत गए थे मगर उसने अब्रा को कभी भी खर्चा नहीं दिया था। आई एम सॉरी मम्मी, मुझे ख्याल नहीं रहा। मैं आपको पैसे दे देता हूँ, आप अब्रा को दे देना। हाशिब की बात पर उनकी तेवरियाँ चढ़ गई थी। वो मेरी बीवी है? दुरुस्त लहजे में किए जाने वाले सवालों पर वो बामुश्किल अपनी हंसी रोक पाया था। तुम्हारी बीवी है ना? माँ बेटी अभी नीचे आते ही होंगी, तुम दोनों को बाजार लेकर जाओ और उनकी मर्जी की चीज़ उन्हें दिलाओ और फिर तुम खुद अब्रा को पैसे दो। अब क्या इतने बच्चे हो तुम हाशिब कि मुझे हर चीज़ तुम्हें डिक्टेट करनी पड़ेगी? ज़रा सी अकल नहीं है? वो अच्छा खासा उस पर बरसी थी। मम्मी प्लीज़ अब ये बाजारों वाले सीन ना करें, आप खुद जाएं, मुझे वैसे भी ना ख़वातीन की शॉपिंग पता है ना बच्चों की। उसका जवाब सीढ़ियाँ उतरती अब्रा के कानों तक बआसानी गया था। उसने कर्ब से आंखें मींची। अभी थोड़ी देर पहले ही अनाया के कपड़े चेंज करवाने ऊपर लेकर गई थी, जिसने अपनी फ्रॉक पर जूस गिरा लिया था। यही बात थी, यही ताने थे जिनके बाइस वो शादी करने के हक में नहीं थी। खामोशी से बाकी की सीढ़ियाँ उतरने लगी। बकवास नहीं करो, वो आ रही है, खामोशी से उसे लेकर जाओ। अब्रा को नीचे आते देखकर अब कोई आए बाएं शाये करने की पोजीशन में नहीं था, लिहाजा गुस्से से बस तिलमिलाकर रह गया था। अब्रा बेटा खुद भी तैयार हो जाओ और ये हाशिब तुम दोनों को बाजार लेकर जाएगा। अनाया और अपने लिए कोई कपड़े वगैरह देख लेना, उन्होंने पास आती अनाया को देखकर प्यार से कहा था। मम्मी इतनी कोई खास ज़रूरत नहीं है, हम दोनों के पास काफ़ी कपड़े हैं। वो धीमे लहजे में उन्हें मना करने लगी थी। बस कोई इधर उधर की कोई बात नहीं सुनूंगी, जाओ शाबाश, मेरी शहजादी को मेरे पास छोड़ दो, तुम जाकर तैयार हो जाओ, उन्होंने उसे टोका था। वो उनकी इज्जत बहुत करती थी, लिहाजा कभी उनसे बहस नहीं की थी। एक बेबस निगाह उन पर डालकर खामोशी से वापस मुड़ गई। हाशिब इस तमाम अरसे में उसके चेहरे के उतार चढ़ाव को देखता रहा था। थोड़ी ही देर बाद वो बड़ी सी चादर लेकर आई थी, सूट वहीं पहन रखा था। हाशिब भी खामोशी से उठ गया। गाड़ी में अनाया ही चहक रही थी। वो दोनों तो मजबूरी में बंधे दुनिया के दिखावा कर रहे थे। मार्केट पहुंचकर भी वो अब्रा तमाम वक्त अनाया की चीज़ें ही खरीदती रही थी। हाशिब ये सब खामोशी से देखता रहा। जिस वक्त वो शॉपिंग के बाद अनाया को प्लेलैंड लेकर जा रहे थे, तब बिला आखिर हाशिब को अब्रा को टोकना पड़ा। आपने अपने लिए कुछ नहीं लिया, वजह जान सकता हूँ? सर्द लहजे पर अब्रा ने शाम से अब तक पहली नज़र गाड़ी चलाते हुए हाशिब पर डाली थी। मैं अपना बैग लेकर नहीं आई थी, इसीलिए। नज़रें वापस सामने विंडस्क्रीन की जानिब मोड़ते वो सादे से लहजे में बोली थी, मगर उसका सादा लहजा हाशिब का मीटर शॉर्ट करने के लिए बहुत था। उसने एक बेयकीनी सी नज़र अब्रा पर डाली। मैंने आपको कब कहा कि मेरे पास पैसे कम हैं? आप जो चाहे लें, मेरे पास कार्ड्स हैं। हाशिब समझने से कासिर था कि अब्रा ने ऐसा क्यों कहा है। हाँ, मगर मैं आपके पैसों से शॉपिंग नहीं करना चाहती। अनाया का आपसे बहुत गहरा और अहम रिश्ता है, इस पर आपने पैसे खर्च किए, मुझे कोई एतराज़ नहीं, मगर मैं आपके पैसे खुद पर खर्च नहीं कर सकती। उसके जवाब पर हाशिब को गाड़ी चलाना मुसीबत हो गया था। साइड पर गाड़ी रोककर अब की बार उसने पूरे का पूरा रुख उसकी जानिब किया। आर यू किडिंग मी? हराम की कमाई नहीं है मेरी, और अगर अनाया के साथ रिश्ता है तो क्या आपके साथ नहीं है? कैसी बचकाना बात है। ये जिस गाड़ी में आप बैठी हैं, ये भी मेरे पैसों की ही है, इसमें पेट्रोल भी मेरे ही पैसों का डला हुआ है। अब बताएं क्या क्या गिनवाऊं? गुस्से में वो बोलता चला गया था। अनाया भी हैरत से उसे देख रही थी, मगर जिस पर असर होना चाहिए था वो ऐसे ही बैठी थी जैसे कोई फ़र्क ही ना पड़ा हो। ये सच था कि इकट्ठे बिजनेस करने के बावजूद असफन साहब अभी तक अपने बेटों की गाड़ी और पेट्रोल का खर्चा खुद उठाते थे। इस गाड़ी का सब अखराजात डैडी आपको देते हैं। तजविया पर हाशिब का दिल किया अपना सर फाड़ ले। आपके साथ मसला क्या है? ना तो आप मेरी दुश्मन हैं और ना ही मैं। ओवर रिएक्ट क्यों कर रही हैं? मैं मानता हूँ हमारी शादी के वजूहात अजीब सी हैं, लेकिन क्या ज़रूरी है अब नॉर्मली रिएक्ट करें? हम दोनों को वक्त चाहिए, मगर हम इस वक्त को बेहतरीन अंदाज में गुजार सकते हैं। प्लीज़ अब्रा, हमारी ये बातें अनाया के लिए नुकसानदेह होंगी। पहली मर्तबा हाशिब ने उसके और अपने रिश्ते के लिए लेकर कोई बात अब इतनी तफसील से कही थी। मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। अगर अनाया को प्लेलैंड लेकर जाना है तो ठीक है, नहीं तो घर चलें, मैं बहुत थक गई हूँ। चेहरा दूसरी जानिब मोड़ते सपाट लहजे में वो उसे इस वक्त हाशिब को बेहद ज़िद्दी और अक्कड़ लगी थी। ऐसी तो नहीं थी वो तो बड़ी नर्म खो थी। ये कैसे अंदाज है उसे दिखाने लगी थी। वो हैरान था। खामोशी से गाड़ी प्लेलैंड की जानिब मोड़ी, मगर ज़्यादा देर वो वहाँ नहीं रुके थे। अनाया भी थक चुकी थी और उन दोनों के दरमियान कुशादगी को महसूस कर रही थी। बच्चे जितने भी छोटे हों, वो अपने इर्द गिर्द के लोगों के रवैये को बहुत अच्छे से समझते हैं, और फिर वो तो थी भी बच्ची। बच्चों की निस्बत बच्चियाँ छोटी उम्र से ही माँ बाप के बदसूरत रवैयों को समझने लग जाते हैं। और फिर अब्रा की इस बेजारी का सिलसिला रुका नहीं, वक्तन फ़वक्तन चलता रहा था। ये सब इसीलिए है कि तुम अभी तक इसकी हैसियत को तस्लीम नहीं कर रही हो।
हाशिब ने अब्रा को इग्नोरेंस पॉलिसी से अकताहट का शिकार होने से लगा था। वो उससे बहुत ज़्यादा दोस्ताना तो नहीं, हाँ, मगर बहुत रूड भी कभी नहीं रहा था। ठीक है कि वो उससे बहुत ज़्यादा अब भी बोलता नहीं था, मगर अनाया उन दोनों के रवैये से मुतासिर होने लग गई थी। हाशिब उन सब बातों को नोट कर रहा था, मगर अब्रा कोई ऐसा मौका नहीं आने देती थी कि वो उससे बात करे। उस दिन के बाद से अब वो उसके साथ बाहर निकलने से पूरी तरह इज्तनाब बरत रही थी। सानिया का बहुत दिनों बाद फ़ोन आया था और हाशिब खुद को अपने और अब्रा के ताल्लुक़ बताने से रोक न पाया। सानिया ने उसे ही मुर्दुल इल्ज़ाम ठहराया। तुम खुद सोचो, कोई मौका ही नहीं आने दे रही है कि मैं नॉर्मली उसी से नॉर्मली बिहेव करूं। अभी कल ही की ही बात है, मैं कल जल्दी घर आया तो पता चला कि मैडम अनाया को मॉन्टेसरी एडमिशन के लिए मम्मी के साथ लेकर गई हुई हैं। ना मुझसे उसने जिक्र करना मुनासिब समझा और ना ही मुझसे इजाज़त ली। मम्मी भी उसकी आसत की वजह से टोकती नहीं है, मगर इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो जो मर्ज़ी करे। और जब मैंने उससे पूछा कि मुझे क्यों नहीं बताया, तो बड़ी मासूमियत से बोली, मम्मी और डैडी घर के बड़े हैं, मैंने उनसे पूछा कर अनाया को लेकर गई थी। यानी मैं तो काका हूँ इस घर का, जिससे पूछना गवारा ही नहीं। आशिफ रात के इस पहर लॉन में टहलता हुआ अपने दिल की खौलत सानिया के साथ शेयर कर रहा था, जो उसकी बातों पर हंसती जा रही थी। डियर इज़ नथिंग टू लाफ अबाउट, वो चिड़चिड़ कर बोला था। क्या करूं, कितनी क्यूट लड़ाइयाँ हैं तुम दोनों की। और पता है कभी कभी ऐसी लड़ाइयों का एंड शदीद तरीन मोहब्बत की सूरत निकलता है। वो मुस्कुराते हुए बोली थी, ओ प्लीज़ कहीं हो ही ना जाए मुझे, वो भी उस नकचड़ी से मोहब्बत। ओफ, सारिम ने कैसे बर्दाश्त किया है इसे 4 साल। यार तब ये ऐसी नहीं थी, इतने अच्छे अखलाक की थी। तब उसको चाहने वाला, उसके नाज उठाने वाला कोई हर लम्हा उसके पास था। अब वो किसी के साथ हंसकर बोली, तुम खुद सोचो किस दिन तुमने उसके पास बैठकर उसके जख्मों पर मरहम रखा है। हाशिब, कुछ रिश्तों में लोग आपको अपने नज़दीक आने का मौका नहीं देते, आपको वो मौका खुद निकालना पड़ता है। तुम ज़बरदस्ती उसे अपनी जानिब आने पर माइल मत करो। तुम उसे एक अच्छे दोस्त की तरह ज़बरदस्ती उसके गम तो बांट सकते हो। तुम्हें सिर्फ इस बात का डर है कि कहीं शॉपिंग वाले वाक़ये की तरह वो तुम्हारी इस दोस्ती को भी रिजेक्ट कर देगी। यार एक बार करके तो देखो, 2 बार करेगी, आखिरी तीसरी बार वो तुम्हारा सहारा ढूंढेगी। एक बार ज़बरदस्ती उसका दुख तो बांट कर देखो। आशिफ, जो लोग आपकी तकलीफ़ को भाप कर खुद 10 कदम बढ़ाकर आपकी जानिब आते हैं, ज़बरदस्ती आपको आंसू पोंछते हैं, उनसे एक अजीब सा मोहब्बत का रिश्ता कायम हो जाता है, जो सिर्फ कभी ना तो ऐसे गमगुज़ार को भूलने देता है और ना ही कभी उसे दिल से उन्हें निकलने देता है। पहले इस बात का ताउन करो कि तुम एक तकलीफ़ बांटने के लिए मुखलिस हो या फिर सबके प्रेशराइज़ करने पर यह फ़ैसला कर लिया था और अब पछता रहे हो। सानिया ने बहुत कड़वा सवाल किया था। ऑफ कोर्स यार, उसे अब इस कदर संजीदा सूरत बनाए देखकर उसका वो हंसता मुस्कुराता चेहरा सामने आता है जो सारिम की मौजूदगी में था। मैं उसको ज़िंदगी की जानिब लाना चाहता हूँ। इस कदर वीरानी उसके चेहरे और आंखों से टपकती है कि मैं खुद खौफजदा हो जाता हूँ। उसकी उम्र इतनी तकलीफ बर्दाश्त करने की नहीं है। ना जाने क्या क्या सोचती रहती है वो। अक्सर शाम की चाय हम पीने लगें तो उसका कप ठंडा हो जाता है। खाना खाते जब तक मॉम उसे ना टोके, बस प्लेट में तो या तो चम्मच हिलाती जाती है या फिर निवाला घुमाई जाती है। मैं उसे ज़िंदगी की जानिब लाना चाहता हूँ। मुझे डर है डिप्रेशन का शिकार ना हो जाए वो। जो लोग अपने दिल का हाल किसी को नहीं बताते और फिर आहिस्ता आहिस्ता डिप्रेशन में जाकर कभी कभी ऐसे मुकाम पर पहुँच जाते हैं जहाँ उन्हें ज़िंदगी से नफ़रत हो जाती है। बेशक अनाया का साथ उसके लिए तसल्ली बख्श है, मगर वो उसे अपने महसूसात तो शेयर नहीं कर सकती ना। और अनाया अब उसकी बेतवज्जही महसूस को समझने लगी है। कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं। वो ठंडी आह भरकर वो सब कह गया जिस पर वो खुद भी हैरान था कि उसने कब अबरा का इतनी बारीकी बीनी से मुशाहिदा किया था। शुक्र, मुझे इतनी तो तसल्ली हुई कि तुम उससे कोई दुश्मनी बांधे हुए नहीं हो। सानिया शरारती अंदाज में बोली थी। नहीं यार, वो बहुत बेज़रर है, फिर भी तुम्हें गुस्सा दिला देती है, सानिया ने अब की बार शरारत से कहा था। हाँ, वो हंस पड़ा। तुम्हें याद है कल सारिम का बर्थडे है? सानिया ने उसे याद दिलाया। हाँ, कैसे भूल सकता हूँ, वो सर्द आह भरकर उदास लहजे में बोला था। कल का मौका बेहतरीन है, तुम उसे कहीं पार्क ले जाओ या कहीं भी और फिर सारिम की बातें करो। मुझे यकीन है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल का गुबार निकालना शुरू हो जाएगी। उसे ये यकीन दिलाओ कि तुम उसके दोस्त हो। सारिम और उसके साबका रिश्ते से कोई मसला नहीं है जिसे सारिम और उसके साबका रिश्ते से कोई मसला नहीं है। मुझे यकीन है वो ज़रूर तुम में एक गमगुज़ार ढूंढते हुए उस रिश्ते को नॉर्मल अंदाज से शुरू कर लेगी। सानिया की बात ने उसका पुरसोच अंदाज से दरवां किए थे। सुबह होते ही हाशिम ने अबरा का मतोरम चेहरा देखकर शाम में सानिया के दिए गए मशवरे के अमल करने का सोचा था।
شام میں میں اپنے مقرر وقت سے کچھ دیر پہلے ہی گھر آیا شام میں وہ اپنے مقرر وقت سے کچھ دیر پہلے ہی گھر آ گیا تھا۔ جب تک وہ کپڑے چینج کر کے لاؤنج میں آیا تب تک ابرا کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ شگفتہ اور عنایا تو لاؤنج میں ہی موجود تھیں مگر ابرا نہیں تھی۔ وہ خاموشی سے عنایا کے پاس رکھے کشن پر بیٹھ گیا تھا۔ عنایا یہ ٹیبل پر کلرنگ بک پر رکھے اس میں رنگ بھرنے میں مصروف تھی۔ شگفتہ اس کے لیے جوس کا گلاس تھامے تھوڑی دیر بعد کچن سے برآمد ہوئی تھی۔ اس نے اچنبھے سے ماں کو جوس کا گلاس لاتے ہوئے دیکھا تھا، جبکہ یہ کام ہمیشہ ابرا ہی کرتی تھی۔ ابرا کہاں ہے؟ آخر اس نے پوچھ ہی لیا تھا۔ شگفتہ کو حاشب کے سوال پر بہت خوشگواری سے حیرت ہوئی تھی۔ خیریت ہے آج؟ ان کے مبہم سے سوال میں وہ چھپا مقصد سمجھ گیا تھا۔ ظاہر ہے اس کی جگہ آپ یہ کام کریں گی تو مجھے تو تعجب ہوگا ہی۔ اپنی طرف سے اس نے بات بنائی تھی۔ اوپر چھت پر ہے، تم کہیں جا رہے ہو کیا؟ ابرا کا بتاتے حاشب کو جینس اور ڈارک بلو ٹی شرٹ میں دیکھ کر وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی تھیں۔ عموماً گھر میں آ کر وہ اس وقت ٹراؤزر ٹی شرٹ میں ہی ہوتا تھا۔ جی آپ کی بہو کو کہیں لے کر جانا ہے؟ عنایا گھر پر ہی ہے۔ انہیں حیرت میں مبتلا کر کے گلاس رکھتا وہ سیڑھیوں کی جانب بڑھا تھا۔ اپنے لمبے چوڑے خبرو بیٹے کو حیرت اور خوشی سے ملے جلے تاثرات سمیٹے دیکھنے انہیں دونوں کی آبدی خوشیوں کی دعا مانگی تھی۔ السلام علیکم۔ وہ جو کب سے کھلے آسمان میں موجود پرندوں کی چہل پہل دیکھنے میں مگن تھی، اب اپنے پیچھے سے آنے والی حاشب کی آواز پر چونک گئی تھی۔ وعلیکم السلام بغیر اس کی جانب موڑے جواب دیا تھا۔ حاشب آہستہ قدموں سے چلتا گرل کے پاس آیا، ابرا سے چند قدم فاصلے پر رک گیا تھا۔ گرل سے ٹیک لگائے شام کی پھیلی زرد کرنوں میں ابرا کے خوبصورت چہرے کو دیکھا تھا جو مرجھایا ہوا سا تھا۔ نہ جانے صبح سے کتنی بار رو چکی تھی، آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ سیاہ اور سفید رنگ کے کپڑے میں دوپٹہ کندھوں پر لیے ادھ کھلے بالوں میں اس کی سنہری رنگت دمک رہی تھی۔ حاشب کے دل کو کچھ ہوا تھا، ایک دم سے اس کے چہرے سے نظریں ہٹائی تھی۔ چلیں باہر چلتے ہیں، وہ دوستانہ انداز میں اس سے مخاطب ہوا۔ سیدھا ہوتے ہی جینس کے جیبوں میں ہاتھ ڈالتے ہوئے ابرا کو حیران کر گیا تھا۔ کچھ دیر اس کی جانب دیکھ کر اس نے نظریں پھیر لی تھیں۔ مجھے کہیں نہیں جانا۔ صاف جواب پر حاشب کو غصہ آیا تھا مگر ثانیہ کی باتیں یاد کر کے وہ ضبط کر گیا۔ مجھے آپ کو کچھ دکھانا ہے، کچھ سنانا ہے۔ وہ ہر قیمت پر اسے لے جانا چاہتا تھا مگر میں کہہ چکی ہوں مجھے کہیں نہیں جانا، پلیز لیو می الون۔ وہ ہاتھ اٹھا کر لمحے بھر کو آنکھیں بند کر کے اپنے اشتعال کو قابو کر کے بولی تھی، کیا سارم کا واسطہ دینے پر بھی نہیں مانیں گی؟ حاشب نے یہ کیا کہہ دیا تھا؟ اسے لگا اب وہ اپنے پیروں پر کھڑی نہیں رہ سکے گی۔ پھر بھی خود کو مضبوط دکھانے کے لیے وہ کھڑی تھی مگر کچھ دیر وہ کچھ بولنے کی ہمت نہیں کر پائی تھی۔ نظریں جھکائے اپنے آنسوؤں کو دھکیلنے کی کوشش کرتی رہی تھی، پھر ایک دم شکوہ کنہ نظریں اٹھا کر حاشب کو دیکھا۔ آج تو آپ نے یہ کہہ دیا ہے، آئندہ مت کہیے گا۔ بامشکل چند الفاظ ادا کیے تھے۔ حاشب کو یقین تھا آج کے بعد واقعی ایسا کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ چلیں سیڑھیوں کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے وہ بولی تھی۔ حاشب نے اس کی پیروی کی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ دونوں گاڑی میں بیٹھے تھے۔ حاشب نے گاڑی کا رخ نزدیکی پارک کی جانب کیا۔ گاڑی پارک کے سامنے روکی۔ یہاں؟ گھر سے یہاں تک آتے ابرا پہلی مرتبہ بولی تھی۔ ہاں آئیں، کچھ دکھانا ہے آپ کو۔ حاشب ہلکی سی مسکراہٹ ہونٹوں پر لیے اسے مخاطب ہوا تھا۔ ابرا خاموشی سے گاڑی کی دروازہ کھول کر باہر آئی۔ حاشب اس کے لیے ایک ٹریک کی جانب بڑھ گیا تھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد ایک بینچ کی جانب اشارہ کیا جس کے سامنے کچھ لڑکے کرکٹ کھیل رہے تھے۔ بینچ پر بیٹھ کر وہ الفاظ کو ترتیب دینے لگ گیا تھا جبکہ ابرا ابھی تک کشمکش میں مبتلا تھی کہ وہ یہاں سے کیا دکھانے لے کر آیا ہے۔ میں اور سارم جب ٹین ایج میں پہنچے تب ڈیڈی ہمیں اس پارک میں لاتے تھے اور ہم بالکل ایسے ہی ان لڑکوں کی طرح یہاں کرکٹ کھیلتے تھے۔ ہر بار میرے ہارنے پر سارم اس بائیں جانب بنے درخت پر ونر لکھ کر اپنے نام کا پہلا حرف لکھتا تھا اور میرے نام کے پہلے حرف کے ساتھ لوزر لکھتا تھا اور میں گھر پہنچنے تک اس سے خفا رہتا تھا۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پڑھائی پھر بزنس میں ایسے مصروف ہو گئے کہ یہاں آ کر کرکٹ کھیلنے کا ختم ہی ہو گیا تھا۔ ہم جب لاسٹ ٹائم یہاں آئے تھے تب ہم نے عہد کیا تھا کہ اپنے بچوں کو یہاں لا کر اسی طرح لایا کریں گے جیسے ڈیڈ ہمیں لے کر کھلانے لاتے تھے مگر وقت۔ حاشب نے اپنی بات روک کر ایک نظر آنسو بہاتی ابرا کی جانب دیکھا۔ اپنی جگہ سے کھسک کر وہ اس کے قریب آیا۔ ابرا وہ ہم سب کے لیے بہت اہم تھا۔ ڈیڈی اور ممی نے اپنا ایک بیٹا کھویا ہے، میں نے اپنا دوستوں جیسا بھائی، ہم سب کا نقصان ہوا ہے مگر ہم نے اپنی زندگی گزارنا نہیں چھوڑی۔ ہم سب کچھ چلتا رہتا ہے، زندگی بھی، سانسیں بھی اور دنیا کے سبھی کام۔ پیچھے رہ جانے والوں کا امتحان سب سے کڑا ہوتا ہے کیونکہ انہیں اس بچھڑنے والے شخص کی یادوں کے ساتھ ساتھ
خود پر خوش رہنے کا ایک کھول چڑھا کر زندگی گزارنی ہوتی ہے۔ یہ دنیا کا دستور ہے اور ہم اس دنیا کا حصہ۔ میں کبھی آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ سارم کو یاد کرنا چھوڑ دیں، لیکن انایا کے لیے جو آپ کے پاس سارم کی سب سے بہترین نشانی ہے، خود کو کچھ اور مضبوط کر لیں۔ اسے یاسیت سے باہر آنے کی کوشش کریں۔ پتہ ہے کچھ دن پہلے انایا سیڈ اسمائلیز بنا رہی تھی، اس کی کاپی کا ایک پورا پیج سیڈ اسمائلیز سے بھرا پڑا تھا۔ پھر مجھے کہنے لگی، بابا اس کا نام اسمائلی نہیں سیڈی ہونا چاہیے تھا۔ میں نے تعجب سے پوچھا کیوں؟ کہنے لگی، یہ تو سیڈ ہے، اسمائل تو نہیں کر رہا، جیسے ممی کبھی نہیں اسمائل کرتی۔ میں اس کی بات سن کر نہ صرف چونکا بلکہ ششدر رہ گیا تھا۔ ابرا، وہ آپ کے موڈز کو سمجھنے لگ گئی ہے۔ اگر اس تعلق کو شروع کرنے کا مقصد اسے نارمل زندگی دینا تھا تو معذرت کے ساتھ آپ اسے نارمل نہیں ہونے دے رہی ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا آپ سب بھول جاؤ، مگر انایا کے لیے خود کو تھوڑا سا بدل لو۔ مجھ سے سارم کی باتیں شیئر کرو، آپ کے دل میں جو ہے، میں ہر لمحہ آپ کو سننے کو تیار ہوں۔ آزما کر دیکھو۔ اس کا ہاتھ تھامے تھامے اس کے آنسوؤں سے بھیگی آنکھوں سے تر چہرے کو دکھ سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے لگتا ہے میری زندگی بس یہی رک گئی ہے، ایسے جیسے اب کوئی اپنا ہے ہی نہیں۔ میں کوشش کرتی ہوں مگر میں اب اس سے باہر نہیں آ پا رہی ہوں۔ مجھے سارم بھولتی ہی نہیں ہے، میں کیا کروں؟ ان کے ساتھ بیتا ہر لمحہ، ہر پل بس یاد آ جاتا ہے۔ مجھے لگتا ہے میں ساری زندگی بس انہی 4 سالوں میں جی گئی ہوں، اب کچھ ہے ہی نہیں، کچھ بچا ہی نہیں ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی اپنے سارے زخم ہاشم کو دکھا رہی تھی۔ ہاشم نے لب بھیج کر روتی ہوئی ابرا کو بازو کے حلقے میں لے کر اپنے کندھے کے ساتھ لگایا۔ ہم کچھ عرصے کے لیے باہر چلیں؟ ہاشم نے جیسے کچھ سوچتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں، مجھے کہیں نہیں جانا، اس گھر سے کبھی بھی نہیں جانا اور کہیں بھی نہیں۔ وہ مسلسل سر نفی میں ہلاتے ہوئے بولی تھی، اوکے اوکے۔ اس کا بازو سہلاتے وہ اس کے شانت کرنے لگا تھا۔ کچھ دیر وہ یوں ہی ہاشم کے ساتھ لگی خود کو سنبھال رہی تھی اور پھر سنبھلتے سنبھلتے ہی اسے اپنی حرکت پر شرمسار ہوئی۔ وہ کیسے ہاشم کے ساتھ لگ کر بیٹھی تھی؟ جھٹکے سے پیچھے ہوئی۔ ہاشم نے بھی آہستہ سے اس کے گرد لپٹے اپنے بازوؤں کو ہٹا کر اسے الگ کیا تھا۔ ابرا کی ایک ایک جنبش سے اسے سمجھنے لگا تھا۔ وہ خود بھی اپنی بدلتی کیفیت پر حیران تھا۔ وہ کیسے بن کہے اسے سمجھنے لگا تھا، وہ خود انجان تھا۔ میں وہ پیڑ دیکھ لوں؟ خفت زدہ چہرے لیے نظریں چرائے اس نے ہاشم سے اجازت لی تھی۔ آئیں۔ اس نے اٹھنے سے پہلے وہ اٹھ کر اس کا ہاتھ تھامے اسے درخت کے پاس لے کر آیا تھا۔ وہ درخت ونر اور لوزر کے الفاظ سے بھرا پڑا تھا۔ ہاشم درخت کے قریب آتے ہی اس کا ہاتھ چھوڑ چکا تھا۔ وہ محبت سے ان الفاظوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پھر سے آنسو بہانے لگی تھی۔ ہاشم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور ابرا نہیں جانتی تھی کہ ہاشم کے اس انداز میں کون سا احساس چھپا تھا جو اسے بار بار اس کے سامنے بکھرنے پر روک نہیں پا رہا تھا۔ ہاشم نے ہولے سے اسے اپنے ساتھ لگایا اور اب کی بار ابرا نے اس کو اپنا غمگسار مانتے اپنے سارے آنسو بہا ڈالے تھے۔ ہاشم نے اس کے آنسو صاف کیے، اس کا ہاتھ تھامے وہ پارک سے باہر نکل آئے۔ گاڑی میں بیٹھنے تک ابرا کو یوں لگا وہ سارم کے مرنے کے بعد آج پہلے ہلکی پھلکی ہوئی ہے۔ اپنا سب دکھ درد کسی بہت اپنے کو سنا کر لگتا ہے تکلیف واقعی کم ہو گئی ہے۔ ایسا ہی ابرا کو محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے ایک نظر گاڑی چلاتے ہاشم پر ڈالی تھی۔ کچھ دن پہلے جس شخص سے وہ سب سے زیادہ بیزار تھی، آج وہ ایک دم سے سب سے زیادہ اپنا لگنے لگا تھا۔ اس نے سامنے روتے شرمندگی نہیں ہوئی تھی، اسے اپنے احساسات شیئر کرتے اسے ہچکچاہٹ نہیں ہوئی تھی۔ ایسا کیوں تھا؟ ابھی وہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ ان کے درمیان ایک دوستانہ تعلق قائم ہو چکا تھا جس پر سب سے زیادہ پرسکون شگفتہ اور اسفند صاحب ہی تھے۔ ابرا کی ایک بہن بھی تھی اور وہ بھی شادی شدہ تھی۔ ماں باپ بیٹی کے لیے بھی بہت فکر مند رہتے تھے۔ اس کی حالات ان سب سے چھپی ہوئی نہیں تھی، مگر جب سے اس نے ہاشم سے دل سے کہا تھا، ہر کسی نے اس کے رویے میں واضح فرق محسوس کیا تھا۔ ایک خوشگوار سی تبدیلی ان میں آ گئی تھی۔ مسکراہٹ جو کہیں معدوم ہو گئی تھی پھر سے اس کے ہونٹوں کا حصہ بن گئی تھی۔ رمضان کی آمد تھی۔ شگفتہ بیگم کی عادت تھی وہ رمضان آنے سے ایک ہفتہ پہلے گھر کی صفائیاں کروا لیتی تھیں تاکہ باقی کے ہفتے میں کھانے پکانے کے سامان پورا ہو سکے۔ جو کچھ بنا کر فریز کرنا ہے کر لیا جائے تاکہ ان دنوں کوئی تھکاوٹ والا کام نہ ہو۔ اور رمضان بھی سخت گرمی میں آ رہے تھے۔ اتوار والے دن ابرا صبح سے اٹھ کر کام والی کے ساتھ صفائیاں کروانے میں مصروف تھی۔ سیڑھیوں پر کھڑی پردے اتارنے میں مگن تھی۔ اس کا اپنا حلیہ ماسیوں سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ کھلے سے بلو ٹراؤزر پر گرین شرٹ اور بلیک دوپٹہ لیے بالوں کا اونچا سا جوڑا بنائے وہ لاؤنج میں داخل ہوتے ہاشم کو
بہت ہی کیوٹ لگی تھی۔ بازو سینے پر باندھے وہ کچھ دیر لانچ کی دیوار سے کندھے لگا کر اسے اپنے کام میں مگن دیکھتا رہا تھا۔ کچھ دنوں سے اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے ثانیہ کی بات درست ہو۔ ہاں واقعی ان کی قسمت تو اللہ نے جوڑ ہی دی تھی، اور آہستہ آہستہ محبت بھی بیدار کر رہا تھا۔ یہ رشتہ ہی ایسا ہوتا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو اس انداز سے ایک دوسرے کے قریب لاتا ہے کہ وہ لوگ جن کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہو وہ ان کی محبت جیسا رشتہ بندھے گا۔ نکاح کا یہ رشتہ خود بخود ایسے لوگوں کے لیے دل میں پیار جگہ ہی دیتا ہے۔ آہستہ روی سے چلتا وہ سیڑھی کے پاس آیا۔ لاؤ میں کر دوں؟ وہ جو اپنے دھیان میں پردے کو اتارنے میں مگن تھی، ایک دم اپنے قریب سے حاشب کی آواز آنے پر ڈر کر اپنا توازن کھو بیٹھی۔ اس سے پہلے کہ وہ لڑکھڑا کر نیچے گرتی، حاشب نے تیزی سے اس کے بازو پر اپنا ہاتھ گرفت مضبوط کرتے اسے سہارا دیا تھا۔ اوف، ڈرا دیا آپ نے تو۔ دل پر ہاتھ رکھے حاشب کے ہاتھ تھامے سیڑھیوں سے اتری تھی۔ کس نے کہا تھا رات میں سسپینس مووی دیکھیں؟ اس کا نتیجہ ہے میرا خیال میں۔ رات میں وہ، حاشب اور عنایہ بیٹھے سسپینس مووی دیکھ رہے تھے۔ اس کی وجہ سے نہ اسے رات میں نیند صحیح سے آئی تھی، اور اب اکیلے لاؤنج میں بیٹھے کام کرتے ہوئے اسے ڈر بھی لگ رہا تھا۔ شگفتہ کام والی کے ساتھ چھت پر کپڑے دھونے کے لیے گئی ہوئی تھی، اسفند صاحب باہر گئے ہوئے تھے، عنایہ اور حاشب سو رہے تھے، مگر اب اچانک سے حاشب کی آواز پر وہ بری طرح ڈری تھی۔ مجھے کیا پتا تھا اتنی خوفناک ہوگی وہ۔ آپ بھی تو اتنی خاموشی سے آئے ہیں۔ وہ خفا نظروں سے اب تک حاشب کو دیکھ رہی تھی، جو سینے پر ہاتھ باندھے ہنستے ہوئے اس کی اڑی رنگت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ تو میں کیا طبلہ بجاتا ہوا لانچ میں آتا؟ سوچا دیکھیں میڈم کتنی بہادر ہیں، اسی لیے دبے پاؤں آیا تھا، مگر افسوس بہت ہی ڈرپوک نکلی۔ اس نے افسوس سے سر ہلایا تھا۔ اب آپ کی سزا ہے کہ باقی کے پردے آپ اتاریں گے اور میں ناشتہ بناؤں گی۔ مزے سے اسے سزا سناتے وہ مڑ کر جانے لگی تھی کہ اس کا دایاں بازو پھر سے حاشب کے ہاتھ کی گرفت میں آ گیا تھا۔ یہ کیا مذاق ہے یار، پلیز میں بھی شاور لے کر آیا ہوں، آپ اپنا ماسیوں والا کام جاری رکھیں، میں خود ناشتہ بنا لوں گا۔ اسے وہیں روکتے ہوئے وہ تیزی سے آگے بڑھا تھا۔ مجھے ماسی کہا؟ وہ غصے سے پیچ و تاب کھاتے ہوئے بولی تھی۔ تو کیا کہوں، حلیہ دیکھیں اپنا، اس وقت شریفہ بھی آپ سے بہتر لگ رہی ہوں گی۔ مڑ کر اسے دیکھتے ہوئے مزید چڑھایا تھا۔ اس کا منہ غم سے زیادتی سے کھل گیا تھا، پھر منہ بسور کر باقی کا کام جلدی جلدی سمیٹنے لگی تھی۔ کچھ لیں گی میم؟ حاشب اسے کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے دیکھ کر بولا تھا۔ کچھ بھی دے دیں، وہ تھکے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ حاشب نے سلائس پر مارجین لگا کر اس کی جانب بڑھایا تھا، ساتھ ہی جوس کا گلاس بنا کر دیا تھا۔ آج ماما بابا بن گئے ہیں اور بابا ماما، عنایہ نے دونوں کو دیکھ کر چہک کر بولی تھی۔ دونوں نے مسکرا کر ایک دوسرے کی جانب دیکھا تھا۔ اسی لمحے حاشب نے ساتھ والی کرسی پر بیٹھی ابرا کے گال کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ وہ ایک دم چونکی، اس کے چہرے پر گرا پلکوں کا بال اپنی انگلی کو پورے سے ہٹایا۔ حاشب کی اس حرکت پر ابرا کو ہاتھ میں تھاما ہوا جوس کا گلاس کانپا تھا۔ جلدی سے اسے نیچے رکھ کر وہ اپنی سرخ چہرہ جھکا گئی تھی، جبکہ حاشب مزے سے عنایہ سے باتیں کرنے میں مگن تھا۔ اپنے دھڑکتے دل کو وہ بامشکل سنبھال سکی۔ کن اکھیوں سے حاشب کو دیکھا، جس کے چہرے پر کوئی اور تاثر نہیں تھا۔ جلدی سے سلائس اور جوس کا گلاس ختم کر کے وہ وہاں سے اٹھ گئی۔ یہ کیوں ہوا تھا؟ اس کا دل حاشب کے لیے کسی اور انداز سے کیوں دھڑکنے لگا تھا؟ وہ تو اب کسی اور شخص سے محبت کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ پھر حاشب کے انداز، اف! وہ تیزی سے کچن سے باہر نکل گئی۔ وہ وہاں ٹھہرنا نہیں چاہتی تھی۔ رات کے 2 بجے تک حاشب کمرے کا دروازہ رات کے 2 بجے یکدم حاشب کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ابرا نے مندی آنکھوں سے بیڈ کی جانب دیکھا، جہاں عنایہ اور حاشب گہری نیند میں سو رہے تھے۔ تیزی سے اٹھ کر اپنا تکیہ اور چادر بیڈ پر رکھی۔ شگفتہ اور اسفند نہیں جانتے تھے کہ اس کمرے میں وہ دونوں کیسے رہتے ہیں، اور نہ ہی کبھی حاشب اور ابرا نے انہیں بھنک پڑنے دی تھی۔ عنایہ بھی انجان تھی کہ ممی رات میں بیڈ پر اس کے پاس نہیں ہوتی ہیں۔ اس نے کپڑوں کے شکن ٹھیک کر کے دروازہ کھولا تھا۔ سامنے شگفتہ بیگم کھڑی تھی۔ کیا ہوا ممی؟ وہ پریشان ہو گئی۔ شگفتہ پریشان لگ رہی تھی۔ بیٹا، اسلام آباد سے بھائی کا فون آیا ہے، میرے ماموں کا ڈیتھ ہو گئی ہے، صبح ظہر کے بعد جنازہ ہے، تو ہم اسی وقت نکل رہے ہیں، تم حاشب کو جگا دو، گھر کے لاکس وغیرہ چیک کر لے۔ وہ جلدی اسے بتا کر واپس مڑ گئی تھی۔ وہ ان اللہ پڑھتی حاشب کی جانب آئی تھی۔ اتنے مہینوں میں کبھی بھی اسے اٹھانے کا اتفاق نہیں ہوا تھا، نہ ہی کبھی اس کا نام لے کر اسے بلانے کی نوبت آئی تھی۔ کچھ سوچ کر بیڈ کے قریب آئی، جہاں وہ دائیں جانب کروٹ لیے عنایہ کے گرد اپنے بازو کا حصار لیے لیٹا ہوا تھا۔ سنیں،
وہ تھوڑا سا جھک کر اتنے آواز میں بولی کہ عنایا نہ جاگ جائے۔ حاشب ٹس سے مس نہ ہوا، جھنجھلا کر ہاتھ مروڑے۔ کیا کروں؟ بے چینی عروج پر تھی۔ آخر ہاتھ بڑھا کر اس کا کندھا ہولے سے ہلایا، مگر بے سود۔ اف توبہ، کیا مردوں سے شرط باندھ کر سوتے ہیں؟ اتنی گہری نیند؟ وہ دانت پیس کر بولی تھی۔ پہلے اس کا بازو عنایا کے اوپر سے ہٹایا تاکہ زور سے ہلاتے ہوئے کہیں عنایا ہی نہ اٹھ جائے۔ حاشب اٹھے بھی اب کی بار اس کے کان کے قریب منہ کر کے زور سے کندھا ہلایا تھا کہ کیا ہو گیا؟ وہ ایک دم ہڑبڑا کر اٹھا۔ ابرا تیزی سے پیچھے نہ ہوتی تو یقیناً دونوں کے سر زور سے ٹکراتے۔ ممی کے اسلام آباد والے ماموں کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ابھی کال آئی ہے۔ ڈیڈ اور ممی اسلام آباد کے لیے ابھی نکل رہی ہیں، آپ ذرا سارے گھر کے لاکس لگا لیں، اس نے تفصیل بتائی تھی۔ کتنی گہری نیند ہے آپ کی؟ وہ جو بیڈ سے اتر کر سلیپر پہن رہا تھا، اس کی بات پر مسکرا کر اس کی جانب دیکھا جو صوفے پر بیٹھی اس کو ہی دیکھ رہی تھی۔ ابھی تک کوئی نیندیں چرانے والی جو زندگی میں نہیں آئی۔ اس کی شرارت بھری آواز پر ایک ساکت نگاہ اس نے حاشب پر ڈالی جو کمرے سے باہر جا رہا تھا۔ سر جھٹک کر دماغ میں آنے والے خیالات سے جان چھڑائی اور خود بھی باہر کی جانب قدم بڑھا دیے تھے۔ پرسوں انشاءاللہ واپس ہو جائے گی ہماری، 2 دن بعد روزے ہیں، تم خود کو زیادہ کاموں میں مت تھکانا، اور حاشب تم کل ذرا جلدی گھر آ جانا، پریشان نہیں کرنا میری بیٹی کو۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے شگفتہ نے دونوں کو ہدایتیں دی تھیں۔ جیسا آپ کا حکم، اس نے ماں کے سامنے سر خم کیا تھا۔ اچھا بیٹا، اللہ کے امان میں۔ وہ انہیں پیار کرتی گاڑی میں بیٹھ گئی تھیں۔ ممی پہنچ کر کال کر دیجیے گا۔ دروازہ بند کرنے سے پہلے ابرا نے انہیں تاکید کی تھی۔ ضرور بیٹا۔ وہ دونوں ان کی گاڑی گیٹ سے نکلنے تک پورچ میں ہی کھڑے رہے تھے۔ جیسے ہی گاڑی نکلی اور چوکیدار نے دروازہ بند کیا، دونوں اندر کی جانب بڑھے تھے۔ ابرا سیڑھی چڑھ کر کمرے میں آ گئی تھی جبکہ حاشب سب لاکس چیک کرنے لگ گیا تھا۔ ابھی وہ اپنا تکیہ اور چادر واپس صوفے پر رکھ ہی رہی تھی کہ حاشب کمرے میں آیا تھا۔ میں کوئی خونخوار شہزادہ نہیں ہوں جو آپ کو بیڈ پر لیٹنے سے کھا جائے گا۔ اپنی جگہ پر آ کر لیٹتے ہوئے اسے لطف سے طنز کر گیا تھا۔ ابرا بے اختیار ہنس پڑی۔ شہزادے خونخوار نہیں ہوتے، شرارت سے کہتی اسے تصدیق کرنے لگی تھی۔ حاشب نے کڑی نظریں اس کے مسکراتے چہرے پر ڈالی تھیں۔ اس بات پر کتنے دانت نکل رہے ہیں؟ چلو آپ کو اور خوش کرنے کے لیے خونخوار جن کہہ لیتا ہوں۔ خوش؟ لیٹتے ہوئے اس کا چہرہ نظروں کے حصار میں رکھا تھا۔ اب کی بار وہ کھلکھلائی تھی۔ دیٹس بیٹر۔ مسکراتے ہوئے لائٹس آف کرتی اپنی جگہ پر لیٹ گئی تھی۔ حاشب نے گہری سانس بھری اور کروٹ لے کر سونے کی کوشش کرنے لگ گیا تھا۔ ممی، بابا ابھی تک نہیں آئے؟ اگلے دن بجائے شام میں آنے کے رات 10 بجے تک بھی حاشب گھر نہیں آیا تھا۔ پہلے 2 مرتبہ آفس سے کال کرنے پر ابرا کو پتہ چلا کہ میٹنگ چل رہی ہے اور اب 10 بج چکے تھے۔ وہ اتنا غیر ذمہ دار تو نہیں تھا۔ وہ دونوں اس وقت اکیلی تھیں۔ کام کرنے والے لڑکے اور ماسی دونوں کے دونوں اپنے کوارٹر میں بھیج چکی تھی۔ چوکیدار البتہ گیٹ پر ہی موجود تھا، لہٰذا خوفزدہ ہونے کی بات نہیں تھی۔ ممی، آپ بابا کو موبائل پر کال کریں۔ عنایا حاشب کو بری طرح مس کر رہی تھی۔ عنایا کی بات پر اس نے تھوک نگلا۔ اس کے پاس تو حاشب کا نمبر ہی نہیں تھا۔ میں کبھی لینے کی ضرورت ہی نہیں محسوس ہوئی تھی۔ پھر خیال آیا، ڈیڈی سے سب کے نمبر فون ڈائری میں لازمی لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جلدی سے نمبر نکال کر ملایا۔ بیل جاتی رہی مگر وہ اٹھا ہی نہیں رہا تھا۔ دوبارہ وہ آفس کے نمبر ملایا مگر پتہ چلا کہ وہ 9 بجے ہی نکل چکا ہے۔ ابرا کی پریشانیاں بروج پر تھی، طرح طرح کے وسوسے ستانے لگے تھے۔ کیا ہوا ممی؟ عنایا بامشکل نیند بھگا رہی تھی۔ کچھ نہیں، بابا فون نہیں اٹھا رہے۔ آپ سو جاؤ بیٹا، بابا آ جائیں گے تو تھوڑی دیر تک آ جائیں گے، اسے تسلی دیتے اپنا دل سوکھے پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ نہیں، بابا آئیں گے پھر سوؤں گی، وہ ضدی سے لہجے میں بولی۔ ٹانگیں صوفے پر رکھے پاس بیٹھی ابرا کی گود میں رکھے نیند سے لڑ رہی تھی۔ ٹانگیں صوفے پر رکھ کر سر پاس بیٹھی ابرا کی گود میں رکھے نیند سے لڑ رہی تھی۔ ابرا کچھ دیر پہلے ہی نماز سے فارغ ہوئی تھی۔ جلدی جلدی جو کچھ سمجھ آیا تھا پڑھنا شروع ہو گئی تھی۔ دل تھا کہ خوف میں مبتلا ہوا جا رہا تھا۔ ابھی زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا تھا جب اس کی طرح ساری رات میں دیر سے آفس سے نکلا تھا اور پھر کبھی گھر واپس ہی نہیں آ سکا تھا۔ وہ خوف سے آنکھیں میچ گئی۔ نہیں اللہ، پلیز نہیں، میں اب وہ دوبارہ اسی تکلیف کی تحمل نہیں کر سکتی۔ مجھ سے اب یہ سہارا مت چھینیے، پلیز اللہ۔ دل میں دعا، اسے منہ پر ورد جاری تھا کہ اتنی دیر میں
बाहर हॉर्न की आवाज़ आई। वो दोनों तेज़ी से बाहर की जानिब लपकीं। पोर्च में गाड़ी आते ही देखकर वो लॉन में बनी सीढ़ियों के पास रुक गई थी। हाशिम गाड़ी से उतरकर उसे लॉक करके उन दोनों की जानिब देखता तेज़ी से उनकी जानिब बढ़ा था। पोर्च में गाड़ी आते देखकर वो लॉन के पास बनी सीढ़ियों के पास ही रुक गई थी। हाशिम गाड़ी से उतरकर उसे लॉक करके उन दोनों की जानिब देखता तेज़ी से उनकी जानिब बढ़ा, मगर अबरा तो उसकी शर्ट पर लगे खून को देखकर उसे हवास बाख्ता हो गई थी। ये क्या हुआ है? क्या हुआ है आपको? आप ठीक हैं? उसका लगा कि अब उसके हवास जवाब दे जाएंगे। हाशिम के बाजुओं और सीने को टटोलते वो खौफ से कांपती आवाज़ में बामुश्किल कह पाई थी, अबरा, अबरा मैं ठीक हूँ यार। वो उसको संभाल नहीं पा रहा था, जो अपने मुंह पर हाथ रखे फटी फटी आंखों से उसके खून आलूद शर्ट को देख रही थी। ये क्या हुआ है? ये खून कैसा है? रोते हुए वो उसके शर्ट को देखकर बोली थी, अंदर चलिए बताता हूँ। अनाया भी माँ के रिएक्शन को खौफजदा हो रही थी। अबरा अंदर चले। वो उसके कंधों पर हाथ रखे जैसे उसे घसीट कर अंदर लाया था। अबरा को लगा उसके कदम में जान निकल गई हो। अंदर लाकर उसे सोफे पर बिठाकर उसके लिए पानी लाया। मुझे बताइए क्या हुआ है? कहाँ चोट लगी है? कैसे हुआ है ये सब? उसका रोना कम होने में ही नहीं आ रहा था। हाशिम उसके अंदाज पर खुद को रोक ही नहीं पाया। आगे का नॉवेल कंटिन्यू रहेगा। ये फर्स्ट पार्ट है, आगे का लास्ट पार्ट आएगा। उम्मीद है आप सभी को पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो और ये स्टोरी थोड़ी यूनिक लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इस नॉवेल के लास्ट पार्ट के साथ। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।